बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद याह्या हुसैनी एक बार फिर आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत मोहब्बत खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्ट हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। ईद उल फितर का आज पहला दिन और मैंने सोचा कि आज खेल और खिलाड़ी की बात नहीं करते, आज कुछ आम लोगों की बात करते हैं, आज कुछ अपने इर्द गिर्द की बात करते हैं, आज कुछ जो रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलतें बरकतें हमने समेटी। उसके बाद जनाब ईद का त्यौहार और ईद उल फितर का आज पहला दिन मजहबी जोश व जज्बे के साथ पाकिस्तान में ईद उल फितर जो है वो मनाई जा रही है। दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में हमारे इस्लामी बहन भाइयों ने ईद गुज़िश्ता रोज़ मनाई और आज पाकिस्तान के साथ बहुत से इस्लामी मुल्क वहाँ पर मुसलमान जो हैं वो ईद उल फितर की जो रिवायती खुशियाँ हैं उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से अगर हम बात करते हैं तो इस बार ख़ासी दिक्कत रही, ख़ासी मुश्किल सूरत हाल का लोगों को सामना करना पड़ा और उसकी बुनियादी वजह यह है कि बहुत ज़्यादा महंगाई ने लोगों की कमर तोड़कर रख दी और कुछ ऐसे लोगों के साथ मुझे गुफ्तगू करने का मौका मिला, कुछ ऐसे लोगों के बारे में मुझे जानने का मौका मिला जिनके बारे में जानकर दिल खून के आंसू, एक जुमला है हम अदा करते हैं कि रो रहा है, यकीन जानिए बिल्कुल दिल में कुछ टीस सी उठी। क्योंकि वो लोग जो कि दिल खोल कर अल्लाह तबारक व तआला की राह में, अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी के लिए ज़कात दिया करते थे, वो सफ़ेद पोश लोग अब लोगों के आगे हाथ फैला रहे हैं कर्ज़ा लेने के लिए, उनकी जो है मिन्नत समाजत करने। यकीन जानिए ये वक्त है, ये मुश्किल सूरत हाल है। डॉलर की ऊंची उड़ान, पेट्रोल 300 की हदों को टच करता हुआ और पाकिस्तान में जिस तरह के इस वक्त एक आम आदमी के लिए हालात हैं, तनख्वाहदार तबके के लिए इस वक्त ज़िंदगी के असरार व रमूज़, ज़िंदगी के दिन गुजारना इतने आसान नहीं है। तनख्वाह मिलती है और 15-20 दिन में जो है वो तनख्वाह गुजर जाती है और अगले 10 दिन लोग कैसे गुजारते हैं ये मैं आपके गोश गुजार नहीं कर सकता। और यकीन जानिए इस बार प्रैक्टिकली मैंने कुछ खबरें पढ़ी और ख़बरों में ये आ रहा था कि जी मार्केटें सुनसान हैं, दुकानदार जो हैं वो अजीब एक सूरत हाल का शिकार हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा क्रेडिट पर माल उठा लिया था लेकिन वो माल बिक नहीं सका उनके। कुछ खबरें इस तरह सुनने को मिली कि जी ईद पर जो है वो 80-90 अरब रुपए की कराची में ख़रीदारी हुआ करती थी, इस बार 20-25 अरब रुपए की ख़रीदारी हुई। सोचा पहले कि जनाब ख़बरें तो होती हैं और ख़बरें निकलती रहती हैं, ख़बरें कोड होती रहती हैं, लेकिन गुज़िश्ता रात मैंने प्रैक्टिकल किया। जो कराची की एक मशहूर मार्केट है, कराची का एक मशहूर इलाका है, तारिक रोड, हू का आलम था, सन्नाटा था। अगर मैं कहूँ तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। पहले हम सोच रहे थे कि जी आम दिनों में शायद ये सिचुएशन है, लेकिन जब 30 दिन हुआ रमज़ान का और ईद उल फितर का बाकायदा ऐलान हुआ, चाँद की शहादत मौसूल हुई है, चाँद नज़र नहीं आया, तो लगा कि जनाब चाँद रात को थोड़ा सा रश होगा। लेकिन कराची यूनिवर्सिटी से जेल चौरंगी तक वो रश मुझे दिखाई नहीं दिया और वो रश अगर होता तो कराची यूनिवर्सिटी से जेल चौरंगी तक का सफ़र आप तय नहीं कर सकते थे। कुछ लगभग 20-25 मिनट में आप वो सफ़र तय कर रहे हैं, 20-25 मिनट में चांद रात वाले दिन, तो इसका मतलब कुछ सीरियस मामलात हैं और वाकई ऐसा है। बहुत सारे अल्लाह तबारक व तआला के वो बंदे जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो बहुत सारी चीज़ों से नवाजा है। उन्होंने जनाब अपनी बिसात के मुताबिक लोगों की मदद की, अपने इर्द गिर्द लोगों को सपोर्ट किया और अब भी कर रहे हैं। और ईद के मौके पर लोगों को जो है वो गिफ्ट भी दिए गए। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि इस बार मज़ा नहीं आया तो शायद ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। कोविड के दिनों में भी कुछ ऐसी सिचुएशन नहीं थी। कोविड के दिनों में भी जनाब लोग जो हैं वो बहरहाल ईद के दिन चांद रात को निकल आए थे बाहर और इतनी अबतर सूरत हाल नहीं थी जो इस वक्त दिखाई दी। और वाकई इस वक्त माशी तौर पर जो है वो लोगों की कमर टूट चुकी है और तनख्वाहदार तबका जो है वो जनाब इस वक्त हम कहते हैं कि जी सड़क पर लोग आ चुके हैं। लफ्ज़न ये बात मैं नहीं कर रहा क्योंकि वाकई ऐसा है। इस वक्त लोगों की जो क़ुव्वत ख़रीद है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है, बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो दिक्कत का सामना कर रहे हैं। और फिर रमज़ान के आखिरी दिनों में पेट्रोल में इजाफ़ा कर दिया गया और लोगों की जो रही सही उम्मीद थी वो टूट गई। देखें
چیزیں کب بہتر ہوتی ہیں اور کب لوگ ایک بار پھر بیک آن ٹریک ہوتے ہیں۔ حالانکہ اس رمضان میں بھی لوگوں نے جناب اپنی بساط کے مطابق دل کھول کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے زکوٰۃ دی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے دوسروں کی مدد کی، لیکن باوجود اس کے اگر میں یہ کہوں کہ معاملات اتنے اچھے نہیں ہیں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بندے سے رزق کا وعدہ کیا ہے، رزق اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو دینا ہے، انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ لیکن یہ جو دنیا ہے یہ اس وقت لوگوں کے لیے خاص طور پر پاکستان میں خاصی مشکل صورتحال ہے۔ دسترخوان لگے اور لوگوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ مختلف آرگنائزیشنوں نے، مختلف تنظیموں نے سپورٹ کیا اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے، لیکن مزہ نہیں آ رہا۔ اگر میں یہ کہوں تو شاید یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، چیزیں کب ٹھیک ہوں گی، کب لوگ جو ہیں وہ جناب سکھ کا سانس لیتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ پہلے ہم یہ بات کرتے تھے کہ جناب لوگ جو ہے وہ اپنی چادر سے کچھ باہر پاؤں نکال رہے ہیں، اپنی چادر کے مطابق جو ہے وہ پاؤں نہیں پھیلا رہے، جیب میں جو ہے وہ پیسے کم ہیں، لیکن وہ جناب اپنے ارد گرد معاشرے کو میٹ کرنے کے لیے جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ خرچ کر رہے ہیں۔ لیکن اس بار وہ سچویشن تھی نہیں، اس بار وہ ماحول بنتا ہوا دکھائی دے نہیں رہا تھا، اور اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ لوگوں کی قوت خرید نہ ہونے کے برابر تھی۔ اور اب دیکھیں کس طرح لوگ چیزوں کو لے کر چلتے ہیں، اور جن کے پاس تھا انہوں نے جناب بہت پھونک پھونک کر چیزوں کو جو ہے وہ قرینے کے ساتھ استعمال کیا۔ ان کو پتا تھا کہ جی رمضان کے بعد بھی آگے آنے والے مہینے کچھ اتنے آسان نہیں ہیں، بجلی کے بل ان کو جناب چیخ چیخ کر جو ہے جھنجھوڑ رہے ہیں۔ تو پھر ابھی گرمی آنی ہے، مئی جون جولائی، اور اس میں ہوش شبہ بل جو ہے وہ لوگوں کے منتظر ہوں گے۔ تو جو عقل مند لوگ ہیں انہوں نے اس حساب سے جو ہے وہ مینج کیا ہے چیزوں کو۔ تو یہ صورتحال ہے، اور غیر ملکی جو لوگ ہیں، جو غیر ملکی پاکستانی ہیں، جن کو ہم اوورسیز پاکستانی کہتے ہیں، انہوں نے جناب ریمیٹنس کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے جو غیر ممالک سے پیسے بھیجے ہیں وہ اپنی جگہ موجود ہیں، اور بڑی تعداد میں جو ہے وہ پاکستان میں ریمیٹنس آئی ہیں، ڈالر، پاؤنڈ، درہم، ریال کی شکل میں۔ لیکن اس کے باوجود اگر میں یہ کہوں کہ لوگ جو ہیں اور وہ اس وقت ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں، لوگ جو ہیں اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے جو ہے ہر روز سوچ بچار کا شکار ہیں۔ جس گھر میں 4-5 بچے ہیں ان کو اسکول کی فیس دینی ہے، روزمرہ کے معاملات ہیں، دودھ دہی کا خرچہ ہے، ڈبل روٹی روز آتی ہے۔ یہ معاملات اتنے آسان ہے نہیں، کیونکہ آج آپ کوئی چیز لینے جاتے ہیں، کل دکان پر جاتے ہیں، اس کی جو قیمت ہے وہ جناب آپ کو جو ہے وہ ہرٹ کرتی ہے۔ آپ کہتے ہیں کل تو یہ 225 روپے کی تھی، آج 250 روپے کی ہو گئی۔ دکاندار ہاتھ کھڑے کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے جناب میں کیا کر سکتا ہوں، آگے سے جس طرح مجھے سپلائی آ رہی ہے اس کی ڈیمانڈ یہ ہے۔ تو یہ صورتحال اپنی جگہ موجود ہے، اور ہم بات کر رہے تھے کہ دنیا بھر میں ریسیشن ہے، دنیا بھر میں جو ہے وہ مہنگائی ہے، لیکن ہم تو اپنے پیارے وطن پاکستان کی بات کریں گے۔ لیکن پاکستان میں ایسے حالات کبھی نہیں تھے جو کہ اس وقت موجود ہیں۔ تو اس وقت کوئی جناب آپ کو بھاشن دینے کا میرا موڈ نہیں ہے، کوئی میں آپ کو نصیحت نہیں کرنا چاہتا، کوئی وہ کہتے ہیں نا کہ خود تو میاں فصیحت دوسروں کو نصیحت، ایسی میں کوئی بات کرنا نہیں چاہتا۔ آپ بھی اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہوں گے، اور مجھے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے، رضا کے لیے آپ لوگ جو ہیں وہ جناب بڑھ کر جو ہے وہ چیزیں کر رہے ہیں، اور پچھلے سال کے مقابلے میں آپ لوگوں نے اس سال جو ہے وہ بہت کچھ کیا ہوگا، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو صاحب استطاعت رکھا ہے تو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یقین جانیے یہ وہ وقت ہے جس میں آپ کو دوسروں کی مدد کرنی ہے، جس میں آپ کو دوسروں کی طرف دیکھنا ہے، ان کے کوئی مسائل تو نہیں ہے۔ اور وہ لوگ جو جناب ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، اگر آپ کسی کو کچھ دے نہیں سکتے تو ان کی مشکلات، ان کی تکالیف میں اضافہ بھی مت کیجیے، ان کو دلاسا دے دیجیے، ان کے لیے ایک اچھی بات کر لیجیے۔ تو یہ صورتحال ہے جو کہ اس وقت موجود ہے۔ تو میں نے سوچا کہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں۔ تو فی الحال آپ سے اجازت چاہوں گا کیونکہ عصر کی اذان ہو رہی ہے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔